वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अता मोहम्मद तबस्सुम और अपने ब्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूँ। अपने इस ब्लॉग में हम ताज़ा तरीन ख़बरें, मालूमात और सियासी तज्ज़ियों पर बात करते हैं। तो आज सबसे बड़ी ख़बर तो यही है कि हुकूमत साज़ी के लिए नून लीग और पीपी का जो इजलास जारी था, वो आज भी जो है उसके अंदर कोई पेशरफ़्त नहीं हुई। नतीजे के बगैर ये इजलास ख़त्म हो गया। बल्कि एक ऐसा मरहला भी आया कि उसमें पीपल्स पार्टी वालों ने नून लीग वालों से कहा कि हम ज़रा मुशावरत करके आते हैं अपने बड़े साहब से, मियाँ साहब से। लेकिन वो मुशावरत करने ऐसे गए कि उसके बाद लौटे ही नहीं। तो अभी तक वो इंतज़ार ही कर रहे हैं नून लीग वाले। अब अगला मुज़ाकराती दौर जो होगा, उसमें फिर ये शायद कुछ पेशरफ़्त है। एक तजवीज़ ये भी है कि मियाँ नवाज़ शरीफ को जो है सदर पाकिस्तान बना दिया जाए और वो वहाँ से बैठकर अफ़वाज पाकिस्तान की क़यादत करें। तो सुप्रीम कमांडर तो बन ही जाएँगे ना वो। तो बहरहाल ये भी एक तजवीज़ है। मियाँ साहब इसके ऊपर कहाँ तक अमल करते हैं और कहाँ तक इसके ऊपर सोचते हैं। मियाँ साहब जो है इन दिनों सारे झगड़ों से निपट के मरी में जाके बैठ गए और वहाँ जाके वो जो है इस सूरत हाल को, इन मुज़ाकरात को, इन मामलात को वहाँ से जाके बैठ के ठंडे माहौल में ज़रा जो है वो डील करेंगे। इन मुज़ाकरात में एमक्यूएम ने हुकूमत साज़ी के लिए दोनों जमातों को, पीपल्स पार्टी को और मुस्लिम लीग नून को यकीन दहानी तो कराई है, लेकिन वो बहुत सारे इफ एंड बट्स के साथ है। हुकूमत साज़ी के लिए जो इजलास हुए हैं, उनमें पीपल्स पार्टी तो ये मुतालबा कर रही है कि धांधलियों की तहकीकात होनी चाहिए और एमक्यूएम ये मुतालबा कर रही है कि 3 नुकाती आइनी तरामीम जो है, उस पर हमें हिमायत की यकीन दहानी कराई जाए, तो हम शमूलियत के लिए गौर करेंगे। तो ये बहुत सारी शराइतें तीनों जमातों के पास बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बहुत सारी शराइत हैं और ये मिल बैठेंगे। बहरहाल मिल बैठने के लिए तो इनको एक डंडे की और एक शटक काल की ज़रूरत है, वो किसी वक़्त भी आ जाएगी। पहले भी ये इस तरीक़े की सूरत हाल में यकजा होकर बैठ गए हैं, सारी बातें मान ली जाती हैं। तो अभी देखते हैं कि ये सूरत हाल कब तक बरकरार रहती है और कब हुकूमत साज़ी के लिए कोशिशें हों। पीटीआई तहरीक के लोगों ने जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से इत्तेहाद तो कर लिया और ये इत्तेहाद जो है वो खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और जो है मरकज़ी असेंबली में होगा और इसके लिए उन्होंने मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के रहनुमाओं के साथ भी मुज़ाकरात किए। सारे लोग पीटीआई वाले मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल तीनों ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और ये यकीन दहानी कराई थी कि हम जो है आइंदा जो है मामलात जो है वो खुशअस्लूबी से तय होंगे और तमाम तर यकीन दहानियाँ जो हैं वो इमरान खान को करा दी गई हैं और इमरान खान ही के मशवरे और इसके ऊपर ये इक़दामात किए गए और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है उसके में शमूलियत के बावजूद ये बहुत सारे ख़दशात पेश हैं कि वो एक पार्लिमानी जमात का रूप हासिल कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, क्योंकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का कोई भी रुकन असेंबली जो है वो असेंबली में मौजूद नहीं है। तो इस लिहाज से अब फिर उनके ऊपर ये तलवार जो है वो इलेक्शन कमीशन की लटकी हुई है कि इलेक्शन कमीशन जो है अगर वो इस बात को तस्लीम करे या उसको माने या उनको इजाज़त दे, तो फिर वो एक पार्लिमानी पार्टी के तौर से काम कर सकेंगे असेंबली में, वरना वो एक पार्लिमानी पार्टी की हैसियत उनकी नहीं होगी, एक इत्तेहाद की होगी जिसमें उन्होंने शमूलियत की है। अब ये इत्तेहाद में जो शमूलियत है उसका बुनियादी मकसद तो ये है कि ख़वातीन और अक़लियतों के लिए जो मख़सूस नशिस्तें हैं वो जो है तहरीक इंसाफ ज़्यादा से ज़्यादा हासिल कर सके। लेकिन इसमें भी जो है बहुत सारे मसाइल हैं और उनको मुश्किलात का सामना है। इसलिए कि अगर उन्होंने पहले से इलेक्शन कमीशन को अपनी ख़वातीन मख़सूस नशिस्तों के लिए ख़वातीन की कोई फ़हरिस्त दी हुई है, तो फिर वो जो है वो इस बात के एलिजिबल होंगे। लेकिन लगता तो नहीं है कि ये सूरत हाल
انہوں نے پہلے سے کی ہو، کیونکہ ان کے پارٹی میں کسی پارٹی میں وہ شامل ہی نہیں ہوئے تھے، وہ تو آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑ رہے تھے. تو جب وہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑے ہیں تو وہ کس طریقے سے وہ پہلے سے خواتین کی مخصوص نشستوں کے لیے جو ہے الیکشن کمیشن کو جو ہے وہ درخواست دے سکتے. اب اس میں بھی الیکشن کمیشن کی ثوابدید پر ہے کہ وہ جو ہے ان کی جو اتحاد کونسل کی سنی اتحاد کونسل کی درخواست کو مانے یا نہ مانے. بہرحال پرنالہ تو وہی گرے گا، اور وہ ہے الیکشن کمیشن. جتنا بھی کچھ کر لیں الیکشن کمیشن ہی جو ہے اسی کے پاس ان کو جانا پڑے گا. تو مارکیٹ میں ایک اور خبر یہ بھی آئی ہے کہ یہ جو سنی اتحاد کونسل ہے اس نے جو ہے امریکہ سے امداد لی تھی، اور امریکہ سے جو امداد لی تھی ڈالرز کے اندر، وہ امداد کس لیے لی تھی؟ وہ اس لیے لی تھی کہ طالبان کے خلاف مظاہرے کریں. پاکستان میں طالبان کے خلاف مظاہرے کرنے پر انہیں جو ہے امریکہ سے ڈالرز بھی مل چکے تھے. تو صاحبزادہ حامد رضا جو ہے ان کے بارے میں بھی بہت سارے لوگ جو ہے وہ تحفظات کا شکار ہیں کہ وہ آئندہ چل کر جو ہے عمران خان سے اور پی ٹی آئی سے جو ہے وہ وفاداری کریں گے یا نہیں کریں گے. ان کے والد جو تھے وہ بہرحال ایک بڑے سیاسی کارکن تھے، ان کے اہل سنت والوں سے بڑے روابط تھے. انہوں نے جو ہے مولانا شاہ احمد نورانی کے ساتھ، مولانا عبدالستار نیازی کے ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ کام کیا، اور وہ رکن اسمبلی بھی منتخب ہوتے رہے. حاجی محمد فضل کریم صاحب جو تھے وہ بہت زبردست سیاسی کارکن تھے. ان کے والد جو ہیں صاحبزادہ حاجی محمد فضل کریم جو ہے وہ انہوں نے مسلم لیگ سے بھی جو ہے تعلقات رکھے، پیپلز پارٹی سے بھی تعلقات رکھے، اور انہوں نے مختلف تحریکوں میں ان کا ساتھ دیا. لیکن پھر بعد میں ان کے جو مسلم لیگ کے ساتھ وہ خاصے عرصے رہے، لیکن مسلم لیگ سے ان کے اختلافات ہوئے اور بعد میں انہوں نے مسلم لیگ سے علیحدگی اختیار کر لی. تو یہ خاندان جو ہے وہ سیاست سے تو جڑا ہوا ہے، اور مذہب سے بھی، سنی تحریک سے بھی، اور سنی اہل سنت والوں سے بھی جڑا ہوا ہے. لیکن اب آگے چل کے تحریک انصاف کے ساتھ یہ کیا معاملہ کریں گے، اس کے اوپر جو ہے وہ بہت سارے تحفظات ہیں، بہت سارے سوالات ہیں. لیکن لگتا یہ ہے کہ یہ عمران خان سے کچھ وفاداری کریں گے، کیونکہ جو کچھ بھی انہوں نے اس وقت حاصل کیا ہے وہ عمران خان ہی کی وجہ سے کیا ہے. وہ عمران خان کے دور میں قرآن بورڈ پنجاب کے جو ہے وہ چیئرمین، اس کے چیئرمین بھی رہے اور خاصے عرصے تک رہے. اور جب یہاں پہ پنجاب کی حکومت تبدیل ہوئی تو انہوں نے استعفیٰ دیا. تو اس طرح سے صاحبزادہ حامد رضا جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے اوپر، ٹکٹ مطلب ان کو اپنی پارٹی کا سمبل بھی الاٹ ہوا تھا، لیکن انہوں نے اپنی پارٹی کے سمبل پر الیکشن نہیں لڑا، بلکہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑا. اور انہیں جو حمایت حاصل تھی وہ پی ٹی آئی کی طرف سے تھی. تو یوں وہ پی ٹی آئی کے ایک آزاد امیدوار کی حیثیت سے منتخب ہوئے ہیں. اس لیے ان کے تعلقات جو ہیں وہ پی ٹی آئی سے، عمران خان سے پرانے ہیں. تو لگتا تو یہی ہے کہ وہ ان پرانے تعلقات کا پاس کریں گے اور یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہے گا. سوشل میڈیا جو ہے اس کا ٹویٹر یا ایکس جو ہے وہ آج کل بہت زیادہ زیر بحث ہے. اور یہ میڈیا پلیٹ فارم جو ہے ایکس ہے، اس لیے جو ہے سب سے زیادہ دیکھا جاتا ہے کہ اس کے اوپر تمام بڑی بڑی سیاسی جماعتوں کے سربراہ موجود ہیں، اور وہ فوری چیزوں کا نوٹس بھی لیتے ہیں، ٹویٹس بھی کرتے ہیں، اس سے ہی خبریں بنتی ہیں. اور تمام اخبارات اور میڈیا چینلز جو ہیں وہ ایکس کے اوپر نظر لگائے بیٹھے ہوتے ہیں. تو آج کل جو ہے یہ